बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे और आज मेरा ख्याल है कि बड़े अरसे के बाद जो है वो आप हज़रात से यूँ मुलाकात हो रही होगी। मेरा बुनियादी मकसद जो है वो इस सिलसिले के शुरू करने का ये है कि हम इस दौर के अंदर जिससे हम गुज़र रहे हैं, जहाँ अफवाहों का बाज़ार गर्म है, जहाँ साजिशों के जाल जो है वो बिछाए जा रहे हैं, भुने जा रहे हैं, और जहाँ हर तरफ जो है वो अहले हक़ की जो जमात है जमीयत उलमा इस्लाम, उसको टारगेट करने की भरपूर कोशिश की जा रही है। तो मेरी ये ख्वाहिश है कि हम अपने हिस्से का जो है वो किरदार अदा करें और कोशिश करें कि जितना हमसे हो सकता हो, जितने हमें मालूमात हैं वो हम आवाम तक पहुँचाएँ, क्योंकि ये कोई मामूली जो है वो साजिशें नहीं हैं। इस वक्त जिन साजिशों का जो है वो जाल बुना जा रहा है वो न सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम को टारगेट कर रहे हैं, बल्कि मौलाना फजल रहमान ने जिस तहरीक का आगाज़ किया है और उस तहरीक को भी सबोताश करने की कोशिश की जा रही है। और वो तहरीक जो है ज़ाहिर है जमीयत उलमा इस्लाम इस तहरीक का मरकज़ है। कोई सियासी जमात हमारे साथ रहे न रहे, हमने इस तहरीक को पहले भी निहत्ते और अकेले होकर जो है कराची से इस्लामाबाद तक इसको शुरू किया था और उसको वहाँ पाया तकमील को पहुँचाया था, और उसके बाद दीगर जमातें हमारी सफ़ों में दोबारा आईं और फिर से दोबारा जो है वो जमातें अब हमारे साथ चल रही हैं किसी न किसी दर्जे में। तो बहरहाल साजिशें हैं, एक न ख़त्म होने वाला सिलसिला है, और फिर उसमें बड़ा भोंडा किरदार उन मीडिया हाउसेस का है और उन लिफाफी एंकर्स का है कि जो दिहाड़ियाँ लगा कर जो है वो मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि हम इनका पर्दा चाक करें और मौलाना फजल रहमान साहब के ख़िलाफ़ होने वाली जितनी भी जो है वो साजिशें हैं उसके ख़िलाफ़ बंद बांधने की कोशिश करें। जो झूठ बहतान तराशी जिस तरह मुग़ल्लज़ात बकी जा रही हैं, हम उनका रास्ता रोकें। आपको ये भी मालूम है, अगर हम अपनी इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं तो हमें ये भी अंदाज़ा हो जाता है। और मैं दरमियान में आपको ख़ता कलामी के लिए माज़रत चाहूँगा कि मैं आपको बताते चलूँ कि ये कोई मैं लिख कर कोई प्रोग्राम नहीं कर रहा। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जितनी जो है वो बात आपसे हो सकती हो, तो ज़ाहिर है मेरी बात जो है वो मरबूत नहीं होगी, मैं इस हवाले से काफ़ी कमज़ोर वाक़ हुआ हूँ। तो मेरी गुफ्तगू जो है वो बेतरतीब सी भी होगी और कोशिश होगी कि हम हक़ाइक़ से जो है वो पर्दा उठाएं। तो सबसे पहले तो नाम नहाद सहाफ़ी हैं, अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं। कम अज़ कम सहाफ़त की एक दो लाइनें हमने भी पढ़ी हैं और हमने भी सहाफ़ियों के साथ उठते बैठते ये सीखने की कोशिश की है कि महज़ब माशरे में किस तरह की ज़बान इस्तेमाल की जाती है और किस तरह किसी शख्सियत के ख़िलाफ़ जो है वो महाज आराई की जाती है। ये तो महाज आराई नहीं है, ये बिल्कुल एक तरह का भोंडे किस्म का एक मीडिया ट्रायल है जो इन मीडिया हाउसेस और इन मीडिया एंकर पर्सन की जानिब से किया जा रहा है। और उनकी पूरी कोशिश ये है कि जब उनको लिफाफा मिल जाता है उसके फ़ौरन बाद जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब के ख़िलाफ़ जहर उगलना शुरू कर देते हैं। आपने जमीयत उलमा इस्लाम से 4 बंदे उड़ाने की कोशिश की और ये आपने सोचा कि जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो टूट फूट का शिकार हो जाएगी। मैं आपको लिख कर देता हूँ और ये मेरी आप जो हमारे साथी हैं वो बखूबी जानते हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम में किसी एक फ़र्द के जाने से कोई अब तक हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ज़ाहिर है वो जिस अंदाज से जमात से अलग किए गए हैं जमीयत उलमा इस्लाम का, वो मुत्तफ़क़ा फ़ैसला था और उनमें से कुछ हज़रात उस पर ख़ामोश हो गए हैं। ज़ाहिर है कुछ हज़रात की वापसी की उम्मीदें अपनी जगह हैं, लेकिन इनकी कोशिश ये थी कि जमात से जाने वाले इन हज़रात की वजह से जमीयत उलमा इस्लाम को कमज़ोर करने की कोशिश की जाएगी। उसमें कामयाबी नहीं मिली। फिर इन्होंने नेब के ज़रिए पिछले 2.5 से 3 महीने से मुसलसल जो है ये साजिशें शुरू कर रखी हैं कि एक घनाउने किस्म के इल्ज़ामात कराची से लेके चतराल तक आपने होटल निकाल दिए, प्लाजाज निकाल दिए, आपने शुगर मिलें निकाल दी, बंगलोज निकाल दिए, न जाने क्या क्या प्रॉपर्टियाँ आपने मौलाना फजल रहमान साहब की निकाल दी। लेकिन अब तक आप एक रत्ती बराबर, ये अगर मैं कहूँ कि इस घड़ी बराबर आप जो है
کوئی ثابت نہیں کر سکے ہیں، پھر یہ اتنا بڑا میڈیا ٹرائل کس لیے کیا جا رہا ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے، ہر کارکن ذی شعور ہے اور یہ سمجھ سکتا ہے کہ یہ میڈیا ٹرائل کس کی ایما پر کیا جا رہا ہے۔ ہماری قیادت کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جمعیت علماء اسلام کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جس تحریک کو لیڈ کر رہے ہیں، اس تحریک میں میں پھر دہراتا ہوں کہ کوئی جماعت نہ رہے جمعیت علماء اسلام کے کارکن مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو ہے ان کی شانہ بشانہ رہیں گے، اور جس طرح وہ کہیں گے اس حکومت کے خلاف، جو عاملیت کی دوسری شکل ہے ہمارے لیے، اس کے خلاف جو ہے وہ آواز اٹھاتے رہیں گے، اور ان کی تحریک میں مرحلہ وار جس طرح وہ کہیں گے وہ اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہی میڈیا ہاؤسز اور ان کے یہ مخصوص میڈیا ہاؤسز ہیں، میں تمام ان میڈیا ہاؤسز سے معذرت چاہوں گا جو اس دور میں بھی، اس کڑے دور میں بھی حق لکھتے ہیں اور حق قوم تک پہنچاتے ہیں، ان کا ایک بڑا کردار ہے۔ لیکن وہ میڈیا ہاؤسز بھی ہیں جنہوں نے سر شام جو ہے وہ محفل لگا رکھی ہوتی ہے، اور دستاریں اچھالنا ان کا ایک مشغلہ، پسندیدہ مشغلہ بن چکا ہے۔ میں ان کو مخاطب کر رہا ہوں، اور ان اینکر پرسن کو مخاطب کر رہا ہوں جنہوں نے صحافت کو اس دور میں بڑی معذرت کے ساتھ گالی بنا دیا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ جب پرسنل اٹیک کرتے ہیں اور کردار کشی مہم پر آ جاتے ہیں، اور وہ اپنے گریوان میں اتنی دیر کے لیے بھی نہیں جھانکتے کہ انہوں نے کل جو بات کہی تھی 24 گھنٹوں میں ان کی وہ ساری باتیں غلط ثابت ہو جاتی ہیں، اس کے باوجود ان کے اندر اتنی اخلاقی جرت نہیں ہوتی کہ وہ اپنے کیے پر پشیمانی کا اظہار کر سکیں اور قوم سے معافی مانگیں۔ لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جب پیسوں کی لت لگ جاتی ہے اور دہاڑیاں لگتی ہیں تو اس میں کیسی پشیمانی اور کیسی قوم سے جو ہے وہ اظہار ندامت، ظاہر سی بات ہے کہ یہ ساری چیزیں، ان ساری چیزوں کی جو چادر ہوتی ہے وہ جب اتار دی جائے تو پھر کوئی جو ہے ان چیزوں کا احساس نہیں رکھتا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے، جمعیت علماء اسلام کے ہمارے دوستوں نے اب یہ کوشش کرنی ہے کہ اس میڈیا ٹرائل کا اور اس پروپیگنڈا مہم کا بھرپور مقابلہ کرنا ہے، اور اس میدان میں ہم نے اپنی قیادت کو نہتہ اور تنہا نہیں چھوڑنا ہے، اور یہ جو ہمارے پاس دستیاب فورمز ہیں اس پر ہم نے بھرپور اپنی آواز اٹھانی ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ ان آوازوں کو جو مولانا کے خلاف کسی جا رہی ہیں، جو جمعیت کے خلاف اٹھائی جا رہی ہیں، ان آوازوں کو یہیں روکا جائے، اور ان کے خلاف جو ہے اسی طرح سے حقائق پر بھرپور جو ہے وہ ایک مہم چلائی جائے۔ تو ہمیں چوکنا رہنا ہوگا، بیدار رہنا ہوگا، سازشوں پر نظر رکھنی ہوگی، ہمارے جو ذمہ دار حضرات ہیں ان کے خلاف مقدمات بھی ہوں گے اور ہو بھی رہے ہیں، اور مفتی صاحب کے خلاف آپ کو پتہ ہے کہ صرف اس بات پر ان کے خلاف جو ہے وہ بغاوت کا مقدمہ درج کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے جہاں مولانا فضل الرحمان صاحب کی گرفتاری کی ضمانت لی اور کہا کہ اگر مولانا گرفتار ہوں تو آپ جو ہے وہ پیزا جون والے صاحب کو بھی گرفتاری کروا دیں۔ تو یہ یعنی اس ملک کے اندر جمہوریت اتنی ہے اور آزادی اتنی ہے کہ آپ اتنا اظہار نہیں کر سکتے، اور اس کے بعد آپ پر جو ہے وہ مقدمات درج ہو جاتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے سعادت مندی ہے، خوش قسمتی ہے کہ اس کڑے دور میں، اس گئے گزرے دور میں ہم جمعیت علماء اسلام سے وابستہ ہیں، اور اس فضل پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس جماعت سے نسبت دی ہے، اور انشاءاللہ ہماری جماعت وہ جماعت ہے کہ جو حق کی جماعت ہے، لاکھوں علماء کی جماعت ہے، اور مولانا فضل الرحمان جیسی شخصیت اس کی قیادت کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا، چلتا رہے گا، اور مخالفین کی نیندیں اسی طرح حرام ہوتی رہیں گی۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ العزیز اگلی ویڈیو میں۔ پھر ظاہر ہے میں نے آپ کو بتایا کہ میں کوئی لکھ کر یا تیاری کر کے آیا نہیں، اچانک ہی آپ حضرات کے سامنے آمد ہوئی، اور چند معروضات ظاہر کافی طویل ہو گئی یہ ویڈیو آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ امید ہے کہ آپ حضرات اس پر اپنی آراء کا بھی اظہار کریں گے اور حوصلے کا باعث بھی بنیں گے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔